बाद में एक आदत ना बन जाए, फिर मेरा शुमार भी इन्हीं लोगों में से होने लगेगा। ये तज़किये के लिहाज से बड़ा अहम पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा। तज़किये नफ्स के लिहाज से बड़ा अहम पॉइंट है। इस पॉइंट को मैं आपके सामने क्लियर करना चाहता हूँ, और आज का जो निज़ाम है दुनिया का वो भी आपके सामने पेश करना चाहूँगा, और इंसान की जो साइकोलॉजी है उसके लिहाज से ये सब चीज़ें जो है आपके सामने मैं थोड़ा वाज़ेह करना चाहता हूँ। होता क्या है मेरे भाइयों, इंसान का मामला क्या है, इंसान की साइकोलॉजी क्या है? इंसान का मामला ये है कि बुराई, जो भी बुराई है, समाज की जो भी बुराइयां, और समाज का हर जो है फर्द, हर मेंबर ये समझता है कि ये बुराई है, ये गलती है, ये गलत चीज है। चोरी को हर कोई जो है गलत समझता है, जिनाकारी और बदकारी को हर कोई गलत समझता है, हर कोई गलत समझता है, झूठ बोलने को हर कोई गलत समझता है। और जितनी भी ये बुराइयां हैं मेरे भाइयों, समाजी बुराइयां, इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने एक चीज ऐसी रखी है जिसका नाम हया है। ये भी एक फितरी चीज है इंसान के अंदर, और एक जो है चीज इसमें ऐसी भी है जो इंसान खुद कमाता भी है, और एक चीज है, एक फितरी चीज भी उसके अंदर। वो फितरी जो हया है इंसान के अंदर, वो पहले इंसान का कदम बुराई की तरफ जब उठता है पहली मर्तबा, तो ये हया उसको रोकती है। ये हया जो इंसान की फितरत में है, उसकी तबीयत में है, उसके नेचर में ये रखी है अल्लाह ताला ने चीज, ये इंसान के कदम को उससे रोकती है। ये इंसानी फितरत है, नोट कीजिएगा, ये इंसान की साइकोलॉजी है। लेकिन जब ये फितर एक झिझक होती है, जिसको आप एक झिझक कह लीजिए, मैं आप उर्दू का एक दूसरा लफ्ज इस्तेमाल करूं हया के मुकाबले में, तो एक झिझक होती है इंसान उस बुराई की तरफ जाने से, फौरी तौर पर उसका मैलान उसकी तरफ नहीं हो पाता, झिझक होती है जो उसे रोकती है। ये अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर एक बंद रखा है, एक बैरियर रखा है, जिसे हम हया कहते हैं, झिझक कहते हैं उर्दू। जिस दिन इंसान इस बैरियर को तोड़ करके आगे बढ़ जाता है और बुराई की तरफ चला जाता है, तो अब ये बैरियर टूट गया ना, तो फिर दोबारा जब उस बुराई की तरफ जाना हो तो ये झिझक खत्म हो जाती है, ये हया खत्म हो जाती है। तो पहली चोरी जो किसी मजबूरी से इंसान करता है, जब ये हया खत्म हो गई, झिझक खत्म हो गई और आदत बन गई, तो फिर आदमी पेशे के तौर पर चोरियां करना शुरू करता है, और उसे कुछ एहसास नहीं होता कि मैं कुछ गलत कर रहा हूं, वो एहसास खत्म हो जाता है। पहली मर्तबा जब इंसान की जबान से झूठ निकलता है, नोट कीजिएगा, तो झूठ बोलने से पहले आदमी झिझकता है, थोड़ा सा जो है वो तरद्दुद होता है उसको बोलने में। और जो साइकोलॉजी के माहिरीन होते हैं, साइकिस्ट जो होते हैं, वो जो है पहचान जाते हैं इससे कि वो आदमी झूठ बोल रहा है, इसी उसकी कैफियत से पहचान जाते हैं कि उसको झिझक हो रही है बोलने के टाइम। वो हल्की सी झिझक आती है जब पहली मर्तबा झूठ बोलता है, लेकिन जब उसकी आदत बन जाती है झूठ बोलना, तो इतने फर्राटे से बोलता है कि आप उसके झूठ को सच समझोगे और कुछ भी आप फर्क नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो बैरियर खत्म हो चुका होता है वहां। तो यही हया है मेरे भाई, जो इंसान को बुराई की तरफ जाने से इंसान को ये हया रोकती है। और ये हया, इसमें बहुत खैर है इंसानों के लिए। ये वो खैर की भलाई की चीज है जो हदीसों में, बहुत सारी हदीसों में आपने ये पढ़ा होगा, हया का मतलब कि इंसान
حیا جو ہے اسے برائیوں سے اسے روکتی ہے، یہ حیا جو فطری طور پر اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ آپ بغیر کپڑا پہنے کسی کے سامنے نہیں آتے، ایک حیا ہے، فطری طور پر آپ کے اندر یہ چیز رکھی ہوئی ہے۔ جس دن یہ حیا نکل جاتی ہے تو پھر اس کے بعد فراٹے کے ساتھ جو ہے آدمی آدھا کپڑا پہن کر کے نکل جائے، اسے کچھ احساس نہیں ہوتا۔ عورتیں آپ دیکھتے ہیں جو ابھی اتنے ننگے کپڑے پہن کر کے بازاروں میں، ہوٹلوں میں، اور جو ہے آپ کے جو ہے ایروپلین میں جگہ جگہ جو سروس کرتی نظر آتی ہے، جب پہلی مرتبہ اس عورت کو جو اپنی فطرت پر تھی یہ آدھا کپڑا پہناؤ آپ، تو وہ جھجک اس کے اندر ہوگی، وہ منع کرے گی، نہیں نہیں میں اپنے جسم کو کیسے کسی کو دکھاؤں، وہ منع کرے گی، اس چیز سے تیار نہیں ہوتی ہے۔ لیکن یہی جب ایک مرتبہ پہن کر کے جا کر کے عادت سی بن گئی تو فراٹے کے ساتھ گھومتی ہے، انہیں کوئی احساس نہیں ہوتا۔ اسی کو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھلی نبوت کی باتیں نقل کرتے ہوئے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تمہارے اندر سے حیا نکل چکی ہے، اب یہ جھجک نہیں رہ گئی، تو جو چاہو کر، اب تو کوئی رکاوٹ ہی نہیں ہے۔ یہ جو بیریئر تھا وہ تو ختم ہو چکا، اب رکاوٹ ہی نہیں رہ گئی۔ یہ ہے انسانی فطرت میں یہ چیز میرے بھائیوں رکھی گئی۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں اس کو سمجھنے کے لیے۔ جو لوگ بھی کالجوں میں پڑھے ہوئے ہیں وہ اچھی طرح سے اس کو جانتے ہیں کہ ان کالجوں میں جب بچے پڑھنے کے لیے آتے تھے، ایک ہوتا ہے اسکول کا زمانہ، اسکول کا ٹائم ختم ہوتے ہوتے انسان جوانی کے جو ہے قریب پہنچ چکا ہوتا ہے، یا جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ چکا ہوتا ہے، یعنی جوانی میں داخل ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کے بعد کالج کا نمبر آتا ہے، کالج میں جب داخل ہوتا ہے تو جوان ہو چکا ہوتا ہے۔ کالجوں میں کیا نظام رکھا گیا کہ پہلے جو ہے ریکنگ کرتے تھے، وہ آپ نے سنا ہوگا ریکنگ کرنے کا، وہ بہت جو ہے گندی چیزیں اس میں ہوتی تھی۔ یہ ریکنگ میں کیا کرتے تھے، یہ کرنا کیا ہوتا تھا اس میں؟ ایک لڑکی جو کبھی اپنے کسی اسکول میں پڑھی ہو جہاں صرف لڑکیاں پڑھی ہیں، وہ کالج کے ماحول میں آئے لڑکوں کے ساتھ، تو اب اس کو ایک حیا رہے گی، ایک شرم رہے گی۔ یہ ریکنگ میں کرتے یہ تھے کہ اسی حیا کو اس کے اندر سے نکالتے تھے، وہ حیا کو ختم کرنا، اور اسی کو نام دیا تھا بولڈنس کا، جو آج کی زبان میں آپ کہتے ہیں کہ یہ بہت بولڈ ہے، یعنی اس طرح کے الفاظ جو ہے استعمال کر کے بے حیائی جو ہم اردو میں کہتے تھے، بے شرمی کہتے تھے، جس سے ایک برائی کا تصور ذہن میں آتا تھا، ایک غلط چیز ہونے کا تصور آتا تھا، وہ بولڈنس بنا کر کے اس کو ایک اچھے انداز سے پیش کرنا شروع کر دیا کہ جب تک یہ چیز نہیں ہوگی آپ کیسے کسی کے ساتھ ڈسکس کریں گے، کسی بھی معاملے میں بات چیت کیسے کریں گے، یہ کیسے ہوگا، وہ کیسے ہوگا۔ تو ان کے اندر سے یہ جو بیریئر تھا برائی کی طرف جانے سے روکنے والا، ان شیاطین نے، انسان نما شیاطین نے، ان انسانی بھیڑیوں نے اسے ختم کر دیا میرے بھائیوں۔ اس کے بعد جب حیا ختم ہو گئی تو اب کوئی جو ہے چیز ہی نہیں، اب جیسے چاہو رہو، اب تو ایک عادت سی بن گئی ہے اس کی، اب کوئی پریشانی کی بات نہیں۔ تو یہ ہے اس آیت کے اندر، یہ اس پہلو کو نوٹ کر لیجیے۔ کیا کہا یوسف علیہ السلام کی بات نقل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ، کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا۔ ایسا نہیں کہ ایک مرتبہ برائی کر دیا ختم ہو گیا معاملہ، پھر سے جو ہے توبہ کر دیا، ایسا مت سوچئے گا کبھی کہ یہ جو ایک مرتبہ برائی کی طرف راستہ بن جاتا ہے اور انسان چلا جاتا ہے تو یہ ڈر ہوتا ہے کہ یہ جھجک ختم ہو گئی تو پھر انسان
वापस पलट करके ना आए, बल्कि उसी बुराई का आदी बन जाए और हमेशा उसी बुराई में मुलव्वस रहे। यही डर होता है। ये नफ्स का तज़किया है, याद रख लीजिएगा मेरे भाइयों। ये नफ्स का क्या है? तज़किया है। ये नफ्स का ये तज़किया, ये बहुत अहम चीज है कि हमेशा अपने आप को इन जगहों से दूर कीजिए जो जगहें बुराई की तरफ ले जाने वाली, कि एक मर्तबा अगर इंसान उसकी तरफ चला गया तो वापसी के लिए कदम कम उठते हैं और उसमें और आगे बढ़ने का मसला ज्यादा होता है। और यही आम तरीके से पाया जाता है कि फिर वो इंसान जाहिलों में से हो जाता है। और यहाँ जाहिल का माना क्या है, वो मैंने बताया आपको कि वो इंसान फिर अपनी वैल्यूज को भूल जाता है, अच्छी कदरों को भूल जाता है, गुड मैनर सब भूल जाता है। अब इन सब चीजों की कोई हैसियत उसके यहाँ नहीं रह जाती है। अब वो सिर्फ जो है बुराई की तरफ ही उसका कदम होता है। ये है वाकुम मिनल जाहिलीन। मेरे ख्याल में बात आपको समझ में आ गई होगी। आगे जो है बढ़ते हैं। अब आयत नंबर 34 में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, फस्तजाब लहू रब्बुहु फसरफ अन्हु कैदहुन्ना इन्नहु हुवस समीउल अलीम। तो उसके रब ने उसके लिए दुआ को कबूल कर लिया। फस्तजाब लहू रब्बुहु, उसके रब ने उसकी दुआ को कबूल कर लिया। देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ क्या कहा है। ये नहीं कहा कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया। ये नहीं कहा कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल किया। रब्बुल आलमीन ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया, ये नहीं कहा। क्या कहा? उनके रब ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया। फस्तजाब लहू रब्बुहु। रब्बुहु, रब्बुहु का माना क्या हुआ? उनके रब ने। अल्लाह ताला सिर्फ उनका रब नहीं है, यूसुफ अलैहिस्सलाम का रब नहीं है, तो सबका रब है, रब्बुल आलमीन है, वही अल्लाह है। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला के नामों में से कोई और नाम नहीं, रब का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, और वो भी रब की इजाफत की गई है जमीर की तरफ, प्रोनाउन की तरफ, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ लौट रही है। रब्बहू का माना हुआ उनके रब, यूसुफ अलैहिस्सलाम के रब ने। उस रब से उन्होंने दुआ की थी तो कहा था रब्बी, मेरे रब। तो अल्लाह ताला ने भी क्या कहा कि उनके रब ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया। जब भी दुआ करो तो समझो वो मेरा रब है, और जब वो मेरा रब है तो मेरी पुकार जरूर सुनेगा। मुझे जिसकी जरूरत है उस जरूरत को जरूर पूरी करेगा, वो मेरा रब है। ये खुसूसियत के साथ ये पहलू जो है इसको आप नोट करें कि उनके रब ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया। फस्तजाब लहू रब्बुहु, ये भी नहीं कहा फस्तजबतु लहू, मैंने उनकी दुआ को कबूल कर लिया। अल्लाह ताला ने ऐसे भी नहीं कहा। यहाँ उनके रब ने उनकी दुआ को कबूल कर लिया। उनकी दुआ क्या थी? उनकी दुआ क्या थी? उनकी दुआ ये थी कि इन औरतों के फरेब, उनके मकर और उनकी चालें, मैंने आपसे शुरू में ये भी कहा कि ये सारी औरतों की बात नहीं हो रही है। वैसा बाद लोग बयान करना शुरू कर देते हैं कि औरतें होती ही ऐसी हैं। ये सारी औरतों की बात नहीं हो रही है। ये सिर्फ अजीज मिस्र की बीवी और उसके साथ उस जमाने के जो मिनिस्टर्स लोग थे, जो बड़े ऊंचे घराने के लोग माने जाते थे, उनकी बीवियां जिनको दावत दी थी
جو ہے عزیز مصر کی بیوی نے انہی عورتوں کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے کہ ان عورتوں کی چال کو ان سے دور کر دیا، اسے ان کے داؤ پیچ کو پھیر دیا اللہ تعالیٰ نے۔ فصرف عنہ کیدہن، ان کے مکر و فریب کو یوسف سے ان سے جو ہے پھیر دیا۔ انہ هو السمیع العلیم، یقیناً وہ سننے والا جاننے والا ہے، سننے والا جاننے والا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام السمیع العلیم خاص طریقے سے کیوں ذکر کیے گئے، کیا مناسبت ہے ان دونوں ناموں کی یہاں پر، یہ جاننے کے لیے آپ کو ایک ہفتے کا انتظار کرنا ہوگا۔ انشاءاللہ آئندہ ہفتے درس میں آپ کے سامنے اس کی وضاحت کی جائے گی۔ آج کا درس اسی پر ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔